प्रोग्राम में बात करेंगे इत्तलात और नशरियात की वजीर मरियम औरंगजेब की, जो आज कौमी असेंबली में खिताब कर रही थी। मरियम औरंगजेब का कहना था कि तमाम इदारों को अपनी आईनी हुदूद में रहकर काम करना चाहिए। कल वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने कौमी असेंबली में अपने बयान में कहा था कि इदारों के आईनी किरदार पर पार्लियामान में बहस होनी चाहिए। आज वजीर आजम की कल की तकरीर के जवाब में चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने कहा कि अगर मुस्लिम लीग नवाज पार्लियामान के जरिए अदलिया पर हमला करेगी तो वो सड़कों पर निकल आएंगे। अगर ये पार्लियामेंट को इन्होंने इस बार इस्तेमाल किया हमारी अदलिया को सिर्फ इसलिए तबाह करने के लिए कि मुल्क के सबसे बड़ा मुजरिम नवाज शरीफ की चोरी बचाने के लिए, तो हम मजबूर होंगे सड़कों पर निकलने के लिए। चीफ जस्टिस साकिब निसार, जो आज मीडिया कमीशन केस सुन रहे थे, उन्होंने भी रिमार्क्स दिए कि पार्लियामान सुप्रीम है, लेकिन आइन उससे भी सुप्रीम है। उन्होंने मजीद ये भी कहा कि कानून साजी पार्लियामान का हक है और अदालत कानून साजी पर नजरसानी कर सकती है। उसके बाद बात करेंगे पाकिस्तानी फौजियों के सऊदी अरब भेजे जाने की। कल वजीर दिफा ने सेनेट में इस हवाले से ब्रीफिंग दी थी, जो चेयरमैन सेनेट मियां रजा रब्बानी ने नाकाफी करार दी। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूं गुलबीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260607 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। आपको बताता रहता हूं कि ये नंबर डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं और जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पर भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_, बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और अगर आप हमें इंटरनेट पे देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, आप उस पर हमें लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख सकते हैं। अच्छा भी गुलमीने, मैं आपके साथ बारहा ये बातें करता रहता हूँ कि कुछ चीज़ें जो है ना वो सिमर हो रही होती हैं, वक्त करता है परवरिश बरसों मरी। अब देखो, पहले वो जो नकीब बेचारे की हुई थी हलाकत जाली एनकाउंटर में, उसका आखिर में शाखसाना ये निकला कि राव अनवार तो अभी तक नहीं मिले। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह उसामा बिन लादेन का वो रिकॉर्ड पूरा करेंगे, मैंने तो आपको बताया था, तोड़ेंगे। उसके बाद बात बढ़ गई इस्लामाबाद में वो पश्तून लॉन्ग मार्च। अच्छा, मैं उस वक्त भी बार बार इल्तिजा करता रहा कि इस इशू को वसी तर तनाजुर में देखना चाहिए कि ये मसला सिर्फ पश्तूनों का नहीं है। असल बात ये है, हकीकत जो है वो ये है कि नकीब की बात को सबसे ज़्यादा जो है वो नॉन पश्तून ने आया किया, इनिशिएटिव लेकर सिविल सोसाइटी के लोग, जिब्रान एक्सेट्रा। लेकिन बहरहाल, और उस थाने का इंचार्ज जो इसमें पूरा कुछ करने वाला था वो खुद मरवत था, उस इलाके था। एनीवे, यहाँ पे हुआ, उसको हमने मीडिया ने नज़रअंदाज किया। उसी की रोशनी में अब जब यहाँ पे बात आई तो ज़ाहिर है और इश्यूज भी आ गए। मैं पूरी दयानतदारी से समझता हूँ कि यहाँ पे जो लोग इकट्ठे हुए थे वो बुनियादी तौर पर अपोलिटिकल लोग थे, गैर सियासी लोग थे, जो बहुत लिजिटिमेट कि जी हमारे साथ क्या हो रहा है। उसमें कुछ और उन्होंने मुतालबात जो है ख़ास वज़ीरिस्तान के हवाले से भी ऐड कर ले, जो उनके डे, और उसको इग्नोर करने के बावजूद जब हमने थोड़ा बहुत शोर वोर मचाया तो मुतल्लिका हुक्काम ने उनसे बात की। अब ये कि वतन कार्ड जो कि इंतहाई ज़रूरी बुनियादी चीज़ समझी जाती थी, बहरहाल उसको विड्रॉ किया गया है। अब और बातें भी हो रही हैं। अब सवात में भी कुछ चेक पोस्ट हैं, उनके बारे में भी लोग कर रहे हैं। अब राव अनवार तो गायब है, जमीन खा गई, आसमां खा गया। जो लार्जर इशू है, एमएससी का एक और स्टूडेंट जो बाजोड़ से है, कराची यूनिवर्सिटी से, उसके साथ भी वही वाकया हुआ। तो इससे एक बात साबित हुई, राव अनवार अकेला कोई मसला नहीं था, लार्जर इशू है जिस पे लार्जर इशू ये है कि हम बहुत स्पेसिफिक हो जाते हैं। हमारी पुलिस और ख़ास तौर पर जो लोग अभी कराची में बैठे हुए हैं, उनमें एक रिवायत, एक जिबल्लत के तौर पर यह है कि फर्स्ट किल एंड देन आस्क क्वेश्चन। हाँ, जब समझना है कि क्या अब इस बात को होना ये चाहिए कि कराची के तमाम शहरी अपना मसला समझे कि वर्ड काइंड ऑफ पुलिसिंग हमारे साथ हो रही है, उनका ताल्लुक किसी भी लसानी गिरोह से हो, और ब्रॉडर लेवल पे पूरे पाकिस्तान में ये महसूस किया जाए। लेकिन हम जुल्म ये कर रहे हैं
کہ آج جیسے باجوڑ ایجنسی میں جو لوگ اس بچے کے بارے میں پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور ٹھیک ٹھاک پروٹیسٹ کر رہے ہیں، ان کی بات کو لانے میں کیا حرج ہے؟ ہاں بس اچھا جب یہ لایا نہیں جاتا، کیونکہ اس میں کوئی راو انوار جیسا کیریکٹر نہیں ہے نا جس کے بارے میں ہم ایک سیاسی پوائنٹ سکورنگ کر سکیں، بس اتنی سی بات ہے، that's what اس it سے is۔ نقصان کیا ہو رہا ہے؟ اس میں وہی کہہ رہا ہوں کہ ایک بے ساختہ میں دوبارہ کہہ رہا ہوں، بنیادی طور پر غیر سیاسی نوجوانوں کے جو مطالبات ہیں، جو سوچ ہے، جو ان کا ذہن بن رہا ہے، جو ان کے ڈے ٹو ڈے مسئلے سے اس کو اگر ہم ان کی روزمرہ زندگی کے حوالے سے جو ان کے ذہن میں نئے سوالات آ رہے ہیں انہیں جب ہم ایڈریس نہیں کرتے تو ان کے جو وہ بنا رہے ہوتے ہیں اس کو سپن دینے کو بہت سارے لوگ تیار ہوتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر اشرف غنی صاحب جو ہیں، ان سے افغانستان ماشاءاللہ سنبھالا نہیں جا رہا، وہاں پہ وہ خود کو پشتونوں کا نمائندہ سمجھتے ہیں، انہوں نے ایک ٹک کر کے جو ہے وہ ایک ٹویٹ جاری کر دیا کہ جی ویری گڈ ٹھیک ہے نا۔ سپورٹ میں افغانستان میں سپورٹ میں جلسے جلوس بھی ہوئے تھے ویسے نصرت صاحب، یہ بات تو ماننی پڑے گی آپ کو۔ دیکھیں آپ سمجھتی وہ بھی سپونٹینیس ہی تھے میرے خیال میں۔ ارے نہیں بھائی، آپ جب آپ اشرف غنی کے لیول پر جب آپ اس طرح کرتے ہو تو ہمارے ہاں یہ بھی تو ایک نیریٹو ہے نا کہ جی کچھ لوگوں کو استعمال کیا جاتا ہے۔ ہاں بالکل، جو میں بزد ہوں کہ نہیں ہے ان کی بات سے۔ اب جب اگر میں اپنے ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر احمد شاہ کا ذکر نہیں کروں گا تو پھر کوئی اور کرے گا اور اس کے بعد وہ جو مرضی سپن دے، اور باجوڑ میں جو احتجاج ہوا اس کا بھی تذکرہ نہیں کروں گا، تو جو لوگ یہ سپن کر رہے ہیں کہ جی پشتونوں کو، خاص طور پر ان پشتونوں کو جو قبائلی علاقوں سے ہیں ان کو ریشیل پروفائلنگ ہو رہی ہے ان کی، تو یہ اگر آپ یہ تاثر اپنی خاموشی سے، سیلف سینسرشپ سے اگر آپ یہ تاثر لوگوں میں پھیلانا چاہتے ہو تو یہ غلط بات ہے۔ ذمہ داری کا احساس کریں۔ اور مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ راو انوار کو تو انہوں نے بریو کٹ کہہ دیا تھا، آصف علی زرداری صاحب نے، پھر شرمندہ بھی ہوئے۔ اب خدا کا لاکھ شرمندہ لاکھ ہوئے شکر تھے ہے یا فرت اللہ بابر صاحب ہوئے تھے، یہ بھی اب ایک الگ بات ہے، انہوں نے معافی بھی خود مانگی ٹیلی ویژن پر، بہرحال وہ ایک الگ قصہ ہے۔ لیکن مجھے خوشی یہ ہوئی کہ ابھی تھوڑی ہی دیر پہلے آصف علی زرداری صاحب نے حکومت سندھ کو کہا ہے کہ ہر صورت میں یہ وہ we are not going to tolerate it bla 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 bla۔ بٹ میرا جو سوال ہے وہ دو ہے۔ نمبر 1 کہ اب تو راو انوار نہیں ہے، ہاں تو مسئلہ تو پھر بھی ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ something is wrong with policing in Karachi۔ ایبسولوٹلی۔ اس میں جو ہم محسوس کرتے ہیں کہ پشاور سے کراچی تک ایک ہی پولیس آفیسر ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں خواجہ صاحب؟ اے ڈی خواجہ صاحب وہ کیا کر رہے ہیں؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں میڈیا کو کوشش کرنی چاہیے کہ بجائے اس کے کہ ایک جینوئن کاز کو کوئی اور کسی اور مقصد کے تحت اچک کے اپنی پسند کی کہانی بنا کے پھیلا دے، ہم خود ہی کیوں نہ ایک لیجٹیمیٹ، ایک بچہ ہے، طالب علم ہے، نظر بظاہر اس کے خلاف کوئی ایسی چیز نہیں ہے، اگر اس کو نشانہ بنایا جاتا ہے تو ہمیں اس کا واویلا کرنا چاہیے۔ ایبسولوٹلی، یہ میں صرف عرض بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس میں تو کوئی آپ سے ڈس ایگریمنٹ ہو نہیں سکتی۔ دوسری بات یہ ہے بی بی کہ وہ ہم تو کل ہی جب وزیر اعظم صاحب نے خطاب کر دیا تھا، ہماری خوش قسمتی کہہ لو، بدقسمتی کہہ لو کہ اس کے فوراً بعد وہ 7:16 پر کھڑے ہوئے تھے، ہم 8 بجے آن ایئر تھے، تو 8 بجے آن ایئر، تو اس کے علاوہ تو ڈسکس نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اب ہو یہ رہا ہے کہ کل جیسے میں نے تمہیں کہا کہ بی بی او ہو میں غلط تھا، یہ تو واقعی کوئی گیم بنانا چاہتے ہیں۔ پھر میں نے آپ سے یہ وعدہ بھی کیا تھا کہ آپ پتہ کرائیں گے تو رپورٹنگ موڈ میں جانا پڑے گا اس عمر میں، اور سچی بات ہے میں آپ کو دیانتداری سے بات بتا رہا ہوں، بہت آنیسٹلی، رپورٹنگ بھی یہ 24 گھنٹے کا کام ہے اور جبلی کام ہے، اور مقصد یہ کہ میں کافی کاہل ہو گیا۔ بہرحال اب میں جو یقین ہے مجھے آپ نے کچھ تو پتہ کروایا نہیں، جو میں نے تحقیق کی، اب اس کے حوالے سے جو میں آپ کو ذمہ داری سے باتیں بتاؤں گا وہ بخدا حیران کن ہوگی، اس پہ کوئی اعتبار نہیں کرے گا۔ اچھا اوکے۔ مثال کے طور پر یہ طے کر لیا گیا ہوگا کہ چونکہ نواز شریف صاحب بہت دنوں سے مجھے کیوں نکالا کی دہائی مچا رہے ہیں،
اور آج سے 2 یا 3-4 دن پہلے شاید خاقان عباسی صاحب وزیر اعظم کی ان کی وہاں ملاقات ہوئی تو شاید ان کی یہ جو تقریر موصوف نے کل کی ہے اٹ واز ونکڈ بائی نواز. اوکے چلیں. نصرت جاوید جتنی رپورٹنگ سیکھی ہے وہ پوری استعمال کرنے کے بعد کیمرے کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف کو اس تقریر کا بعد میں پتا چلا اور پھر آج جاتی عمرہ میں اجلاس بلایا. یعنی کہ جب تقریر ہو چکی تھی تو تب ان کو معلوم چلا. اس کے الفاظ یہ بات تو پہنچ گئی تھی کہ پارلیمانی پارٹی میں یہ باتیں ہوئی ہیں اور نیچرلی وزیر اعظم کے لیے تو وہ انہوں نے اپنا ذہن بنا لیا تھا. جب یہ اطلاع رائے بند پہنچی ہوگی تو مجھے کیوں نکالا والے کے لیے ساؤنڈ ٹو میوزک کیا ہوگا, لیکن یہ اس طرح کی تقریر ہوگی یہ انہیں معلوم نہیں, ان کے لیے حیران کن تھی جس طرح ہوئی ہے. چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو نصرت صاحب سے مزید جاننے کی کوشش کریں گے کہ کیا اس کے بارے میں اور کیا باتیں چل رہی ہیں. بریک لیجیے. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اچھا, اب اس حوالے سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ شاہد خاقان عباسی نو ڈاؤٹ بہت دھیمے لہجے کے لائی لو قسم کے بیک بینچر ٹائپ کے تھرو آؤٹ رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہاں اتنا انیشیٹو لے کے یہ خود سے کرنا. بہت سارے لوگوں کو یہ علم ہے کہ یہ بہت ضدی شخص بھی ہیں. اوکے دیکھیے, نواز شریف صاحب کا جب تختہ الٹا جنرل مشرف صاحب نے تو بنیادی الزام یہ تھا کہ مشرف صاحب کا جہاز واپس آ رہا تھا, اس کو لینڈ نہیں کرنے دیا گیا تو ہائی جیکنگ. اس میں کو ایکیوز جو تھے وہ شاہد خاقان عباسی تھے. صحیح. اس کے بعد نواز شریف صاحب تو چلے گئے, اللہ تعالیٰ کی مہربانی اور سعودیوں کی محبت سے تو سرور پیلس چلے گئے. شاہد خاقان عباسی اس کے بعد مسلسل 1.5 سال تک لانڈی جیل کراچی میں رہے. اچھا, چونکہ یہ ہائی پروفائل پولیٹیشن نہیں ہے, ان کا کسی نے ذکر تک نہ کیا. اس دوران ان کے اپنے والد بھی ایئر فورس کے تھے, لیکن ان کا ننیال, ان کا سسرال, اس سارے کے سارے ان کا تعلق یہ پاک فوج سے ہے, یعنی بڑے ویل پلیس سارے. ٹھیک ہے, اور ہر طرح سے ان کو اپروچ کیا گیا شاہد خاقان عباسی کو مل جائیں تو کہ آپ بس یہ کہتے ہیں کہ میں کیا کرتا, وزیر اعظم کا حکم تھا کہ لینڈ نہیں کرنا, میں انچارج منسٹر تھا پی آئی اے کا, میں جا کے وہاں پہ بیٹھ گیا. ٹھیک ہے, تو آپ کو ہم کوئی ریلیف دیتے ہیں. 4 سدہ سے ایک کال ہے, لے لیں جی. السلام علیکم. ہلو, 4 سدہ سے آپ بات کر لیں جی پلیز. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں سر جی نصرت جی ایک بات پوچھنا چاہوں گا. جی, آپ ہمارے بڑے ہو, بزرگ ہو, اور آپ کا پروگرام میں بھی لائیو دیکھ رہا ہوں, تو میری ذہن میں ایک بات آ گئی کہ کاش کوئی ایسا آ جائے ہمارے ملک میں کہ صرف پنجاب کا نہ سوچے, سندھ کا نہ سوچے, پوری پاکستان کا سوچے. بالکل جی, اسی طرح سوچ. خدا کرے کہ جس طرح سے پولیس, یعنی عمران خان ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ KPK کی پولیس سارے صوبوں سے مختلف ہے, تو میری خواہش ہے اور میری دلی خواہش ہے کہ خدا کرے کہ سارے بالکل جی, آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں, اور یہ جو نظام ہے نا یہ ایک ہو جائے. بالکل جی, ایک طرح سے ہو جائے. آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. یہ جو سیاسی مداخلت ہے نا یہ ختم ہو جائے تو انشاءاللہ بابا اب اس میں ابھی چل رہا ہے نا کہ کوئی کہتا ہے کہ میں صحیح ہوں. جی بڑی مہربانی, آپ کا بہت شکریہ. آپ نے بنیادی بات کر دی کہ پولیسنگ جو ہے وہ پورے ملک میں اسی طرح ہونی چاہیے جیسے پولیس بہت سے ملکوں میں ہوتی ہے. ان ملکوں میں ہوتی ہے جہاں قانون کا احترام ہوتا ہے, ان ملکوں میں ہوتی ہے جہاں پر طاقتور لوگ جو ہیں وہ خود کو جواب دہ سمجھتے ہیں. اچھا, اب یہ بیک گراؤنڈ آپ کو ذہن میں رکھنا ہوگا. کل ان کی تقریر میں نے تمہیں کہا کہ میں تو خود بڑا حیران ہوا, بڑی نپی تلی, اور میں کسی اور کی بات کیوں کروں
क्योंकि उसके फौरन बाद खुर्शीद शाह साहब खड़े हुए तो उन्होंने जब कहा कि जी हाजिर हाजिर लहू हमारा, तो मैंने कहा बीबी इसके पीछे तो बड़ा होमवर्क। इसका मतलब है कि बैकडोर डिप्लोमेसी हो रही है। हाँ, मैंने ये कहा ना, या मैंने झूठ बोला है, क्या मतलब? अच्छा ये कि झूठ बोले तो मुराद ये कि मेरी आपका अंदाजा गलत था। अंदाजा गलत तो नहीं बैकडोर डिप्लोमेसी, क्योंकि खुर्शीद शाह साहब ने वो जो तकरीर किया वो सोलो खेल गए। अच्छा, वो जज्बाती हो गए, वो क्या मतलब? रात के 10 साढ़े 10 बजे तक ये बात वाज़ेह हो गई थी कि ये खुर्शीद शाह साहब को जज्बाती हो गए, उनका पार्टी का मौक़िफ़ नहीं है। ओके, क्योंकि जब मैं गया, मैं तुम्हें कहा मैं 1-1:30 बजे तक जा रहा हूँ, ठीक है। अब अगर आप उनकी तकरीर पे दोबारा जाओ ना, तो उसमें बार बार वो कहते रहे, मेरा ज़हन था कि अच्छा यार इन्होंने वो आईनी तरमीम वगैरह तय कर ली है जो मैं सोच रहा हूँ, ठीक है, और मैं अब भी कह रहा हूँ इस बात से कता नजर कि कौन दुरुस्त है और कौन गलत। ये तो फिर क्या गेम है बॉस, व्हाट इज हैपनिंग? अगर उन्होंने भी पहले नहीं की भी, पीपल्स पार्टी भी सोलो खेल गई, तो फिर क्या हुआ? क्या आप नवाज शरीफ साहब को भी पता नहीं था। इसमें यह है कि मैं वही आपसे अर्ज कर रहा हूँ, आपको दोबारा जो है वो शायद खकान अब्बासी की तकरीर पे वापस जाना पड़ा, ओके, जिसमें मौसूफ ने कहा कि मैं आपके सामने डिटेल्स रखूंगा कि कुछ फैसले हुए जिनसे कुछ नुकसान वगैरह। हाँ, तो उसमें आप सोच रहे थे कि जिस पे हमें कोई फाइनेंशियल नुकसान हुआ, मिसाल के तौर पे रिकॉर्ड डिक एक्सेट्रा, ये भी तो फिर मैं ठोस इत्तलात की बुनियाद पर दावा कर रहा हूँ कि शाहिद खाकान अब्बासी इस बात पर तुले बैठे हैं कि बिफोर हैंडिंग ओवर टू केयर टेकर गवर्नमेंट, ये हर सूरत में पाकिस्तान स्टील मिल्स और पीआईए की निजकारी करें। पर उसमें तो पीपल्स पार्टी फिर इनके साथ नहीं, पीपल्स पार्टी हो या ना हो ना, उसके लिए तो आइन में तरमीम की जरूरत नहीं है ना बाबा, और हुकूमतें कर सकते हैं, वो हुकूमत है। लेकिन ये उनको ये ख्याल है कि अगर यही रविश रही तो शायद मैंने ये जो यानी तहिया कर रखा ये है, नहीं हो पाएगा, इसमें भी रुकावटें आएंगी, लाइकली, नंबर 1। नंबर 2, इस वक्त उनकी काबीना के 2 वज़रा जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के रूबरू चार्जशीटेड हैं कि भाई आपने तौहीन अदालत की है, ठीक। शायद खाकान अब्बासी साहब ये महसूस करते हैं कि अगर हमारे बारे में ये तासुर फैलता है कि कुछ लोग जो हैं उनको प्यादे की तरह शायद हम इशारा करते हैं बोल दो, और वो कुर्बान कर दिए जाते हैं निहाल हाशमी की तरह, और हम आराम से सीटियां बजाते रहते हैं, तो ये कोई तरीका नहीं है। ओके, काबीना अपने एज अ टीम वो दे शुड टेक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी। ओके, कि क्या आपकी ये अपनी पोजीशन है सियासी या नहीं। ओके, उसमें ये कहना कि जी ये गुलबीने ने कर दिया, ठीक है, यानी कि पीएमएलएन मस्ट टेक अ पोजीशन एज पीएमएलएन या कैबिनेट, यानी ये गवर्नमेंट किसकी पोजीशन है? शायद खाकान अब्बासी बहसियत वजीर आज़म, ठीक है, और अपनी काबीना। और दूसरा उन्होंने कहा कि जी इसको जो है देखा जाए कि जी आइन का आर्टिकल 68, बहावलपुर से पहले कॉल ले लूँ। अस्सलाम वालेकुम जी, बहावलपुर से भाईजान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर। मैं हसीब हो रहा हूँ बहावलपुर से। जी भैया। सर आपकी बहुत शौक से प्रोग्राम देखता हूँ। बड़ी मेहरबानी जी। एक आपसे सवाल करना था सर। जी जी 10 कीजिए। अगर सुप्रीम कोर्ट सोमोटो लेकर पार्लिमानी निज़ाम खत्म करके सदारती निज़ाम लाने का, पार्लिमानी निज़ाम खत्म करके हमारे मुल्क में जो कुछ कर रहे हैं, नहीं, आई एम सॉरी भाई, आई एम सॉरी। अभी थोड़ी देर पहले चीफ जस्टिस साहब ने एक इंटायर डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में, तुम्हें याद है मैंने एक दिन तुम्हें कहा था क्या बॉस ब्रेक लेते हैं, जो कहा था ब्रेक के बाद। चलिए ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिए। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _ मैंने आपको जैसे यानी पहले भी 2-3 मरतबा मैं इस प्रोग्राम में कह चुका हूँ, अर्ज कर चुका हूँ। देखो हम लोगों का, मेरा और आपका ये बहुत बुनियादी इशू है, बहुत बुनियादी, कि हमें आज़ादी इजहार भी चाहिए। उसके हवाले से हमें जो रिस्पॉन्ड कर रहे हैं इस वक्त, जो भी उसको रिफ्लेक्ट कर रहे हैं इदारों में, कौमी असम्बली की सूरत में, मीडिया में, हमें उनकी आज़ादी भी महफूज है।
लेकिन एट द सेम टाइम मेरा और तुम्हारा अलमिया ये भी है कि हमें एक ताकतवर अदलिया की भी जरूरत है। हाँ बिल्कुल, कि इस मुल्क के ये ताकतवर लोग जब मेरे बुनियादी हुकूक के साथ, मेरे हक के आज़ादी इजहार के साथ, तो और कहाँ जाएंगे? तो हम कहाँ जाएंगे? हमारा तो देखो ना, मखसूस हालात में जब मेरे और आपके यहाँ नाजायज बुनियादों पर, कानूनी बुनियादों पर हो सकता है हमसे गलती हो जाए और हम शर्मसार ना हो उस पर, वो अलग बात है। नहीं वो तो लेजिटिमेट बात हुई ना। नाजायज बुनियादों पे अगर मेरा को गला यहाँ से दबाएगा तो मुझे वो हाथ छुड़वाने के लिए वहीं जाना है। यस, और तो कोई रिलीफ का तरीका नहीं है। हम तो सोच भी नहीं सकते। मैं इसलिए बार बार कहता हूं कि वो टिक्कर्स की बजाय हमें पहले ये देखना चाहिए कॉन्टेक्स्ट क्या है। रिपोर्टिंग अब कल स्पेस बना के वजीर आजम ने बात की, आज चीफ जस्टिस साहब मीडिया कमीशन पे बात कर रहे थे, तो उन्होंने उसमें उन्होंने बता दिया कि भाई एक आइन होता है, आइन सबसे वाला दस्त होता है, अदलिया भी उसके तहत काम करती है, पार्लियामान भी, मुकन्नना भी करती है, और मुकन्नना का हक है कि वो आइन बनाए, यानी सॉरी कानून बनाए। हमें नजरसानी का हक है कि भाई वो कहीं ना कहीं उससे गड़बड़ तो नहीं कर रही। वो रिव्यू का जुडिशियल रिव्यू तो कर सकते हैं ना। एक बात हुई नबी तुले अंदाज में हाउस में बात हुई, वहां से जवाब आ गया। अगर ये बात इसी तरह रहती है तो फिर कॉन्फ्लिक्ट आपको नहीं नजर आएगा। अच्छी एकेडमिक गुफ्तगू ओके, ठीक, राइट। लेकिन बात ये है कि वो बार बार कुछ चीजें ऐसी उन्हें इतना दोहराना पड़ता है, मल्ले दे औंतरे मुंडे नहीं रहने देते, वो यानी फ्यूलिंग वाली पार्टी होती है। क्या आपको फोन का बता रहे हो मुझे? तो मैं ले लेता हूँ जी खानेवाल से। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? बस जी अल्लाह का शुक्र है जी। सर अभी आप ये बात कर रहे थे कि अदालतों को भी बाख्तियार होना चाहिए। जी तो हाँ जी, कल जो किसानों की हेयरिंग हो रही थी तो उधर चीफ जस्टिस ने ये सवाल किया कि किसानों ने किससे पूछ के इतना गन्ना काश्त किया। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आया आप किसानों को ये भी सुप्रीम कोर्ट में जाना पड़ेगा भी हम कितना गन्ना काश्त ये देखिए ना, फिर देखिए आप फिर वही बात कर रहे हैं ना मेरे भाई। एक उसका कॉन्टेक्स्ट है, लेकिन साथ ही साथ आपको किसानों वाली तो उनकी बात याद रह गई चीफ जस्टिस साहब की, लेकिन सर उन्होंने ये भी कहा कि वो वरना जहांगीर तरीन की मिल अगर बिकती है तो बिक जाए। देखिए ना, अब नहीं सर वही ना, वो मिल तो सिर्फ इधर जहांगीर तरीन की चल रही है और लोगों का अपना रेट मिल नहीं रहा। आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन किसानों को मिल तक जाते जाते किसानों को 60 रुपया किराया पड़ जाता है पर मंथ। सर मैं आपके किसानों के हुकूक के लिए मेरे भाई, खुदा के लिए मेरे ख्याल में हरगिज़ उनका ये मकसद सबसे ज्यादा तवाना आवाज मेरी है। करेंगे यकीनन उन्होंने गालिबन ये पूछा होगा कि यार अगर एक ही मिल है जो आपका गन्ना खरीदती है और आपके माजी के तजर्बात, यानी ये मैं फर्ज कर रहा हूं कि आपके माजी के तजर्बात किसानों को ये बताते हैं कि वो बेचारों को जो गन्ना उगाते हैं इतनी मेहनत से उसके मुनासिब रेट टाइमली नहीं मिलते, तो यार आपके पास अल्टरनेटिव नहीं है। अब मेरा ख्याल में यही कॉन्टेक्स्ट होगा जो समझ में आती है। वो ये नहीं कह रहे उसके मुकाबले आप मुझसे पूछ के लगाएं भाई, he was rather too harsh with जहांगीर तरीन। yes absolutely। उस इलाके में सारी रिपोर्टिंग अगर कोई पढ़े कि क्या हुआ मसला हुआ हो, बिल्कुल ठीक है। अब यही हमारा प्रॉब्लम होता है, ये हमारा कसूर है ना नुसरत साहब, क्योंकि हम इन टिकर्स को ऐसे चलाते हैं टीवी पे कि अगर कोई शख्स बैठ के टीवी देख रहा होगा तो वो कहेगा अरे चीफ जस्टिस कह रहा है मुझसे पूछ के गन्ना लगाओ, खानेवाल से कॉल आ जाएगी। हालांकि बिल्कुल ये बात ऐसी नहीं मैं इसीलिए मैं कह रहा हूं कि चीजों को आप यानी कॉन्टेक्स्ट में डालें। जब तक आप उसको यूं निकाल के कुछ भी दे दोगे तो उससे कोई और मतलब निकलेगा। मैं किसी और की क्या बात करूं? मैं 7:16 पे मैंने शायद खकान नवासी साहब की तकरीर सुनी। मैं यहाँ बैठ के बहुत धड़ल्ले से कह रहा था भी गेम लग गई है, नहीं कह रहा था। लग तो रहा था वैसे बॉस कल ऐसे ही नहीं लग रहा था ना, लेकिन लग रहा था। फिर मैं तुमसे वादा करके गया, मैंने जो मेरा काम है वो जो आपने पता किया रिपोर्टिंग वाला। फिर आप ये भी कह रहे हैं कि शायद मेरा अंदाजा ये वाला ठीक नहीं था। तो आप अगर बैठ के मैंने तकरीर ही करनी है कोर्ट मोमन अस्सलाम वालेकुम, तो फिर इसी तरह की आवाज़। वालेकुम सलाम जावेद साहब, रियाज अहमद बोल रहा हूँ कोर्ट मोमन से। जी रियाज साहब।
میرا سوال یہ تھا، یہ جنرل کچھ بیٹھ کے، ریٹائرڈ جنرل صاحب کچھ بیٹھ کے عدلیہ کے اوپر بھاشن دے رہے ہیں جی کہ عدلیہ کی عزت کرو، عدلیہ کا احترام کرو. ان سے ذرا پتہ کرو کہ انہوں نے اپنے دور میں عدلیہ کا کتنا کے احترام کیا تھا. چیف جسٹس کو بالوں سے پکڑ کے گھسیٹا انہوں نے، جی جی، عدالتوں کو، سپریم کورٹ کو تالا لگا دیا. اب یہ ٹی وی میں بیٹھ کے بھاشن دے رہے ہیں جی. اب آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں یہ پوچھنا شروع کروں اور میں ٹی وی سے غائب ہو جاؤں اور 8 سے 9 بجے کے درمیان پھر وہی لوگ آ کے بیٹھے؟ یار نوکری، کوٹ. چلو ٹھیک ہے کوٹ بھائی جان، کوٹ اچھا لگ رہا ہے کہ نہیں؟ اچھا لگ رہا ہے. بہت ہی بڑی مہربانی. یہ رزق پیٹ، بچے ہیں 2 پالنے ہیں، مہربانی. اچھا اب گڈ پوائنٹ، بات تو ٹھیک کر رہے تھے، غلط بات بھائی اب کیا کریں نا. دیکھو لوگوں کے جذبات ہیں، لیکن اس میں یہی ہوتا ہے نا کہ ہم ایک دم سے فیول کر دیتے ہیں. میں نے جو نوٹس کیا ہے، بہت دنوں سے ہمیں دیکھو شاہد خاقان عباسی از فیلنگ ایجیٹیٹڈ. رائٹ. ان کا بنیادی ایجیٹیشن 2 باتوں پہ ہے. میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ وہ صاحب تلے ہوئے ہیں. غلط فیصلہ ہوگا کہ میں نے وزارت عظمیٰ چھوڑنے سے پہلے پی آئی اے اور اسٹیل مل کو گڈ لک ٹو ہم. ارے بھائی نہیں، مطلب اس سینس میں کہہ رہا ہوں کہ میں تو آپ کو رپورٹنگ کر، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ درست ہے یا غلط فیصلہ، میں صرف رپورٹ کر رہا ہوں. نمبر 2، وہ اپنی طبیعت کے حوالے سے اس تاثر سے کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہیں کہ جی میری ٹیم کا رکن ہے، ٹھیک ہے کہ اپنی کابینہ کو چھوڑ دیں گے، چلو یار ٹھیک ہے، تو کیا فرق پڑتا ہے، ایک پون قربان کر دیا، ایک موہرا قربان کر دیا. ہی ڈزنٹ بلیو اٹ. اس میں وہ سوچ رہے ہیں کہ جی ہم پارلیمان کے اندر موقع تلاش کرتے ہوئے، ہاں جہاں کبھی تحریک استحقاق، کبھی کو پوائنٹ آف آرڈر، جیسے آج ویسے پرائیویٹ ممبرز ڈے تھا، اس کو ڈسٹرب نہیں کیا گیا. لیکن مریم اورنگزیب صاحبہ کی تقریر جو آپ نے ہیڈ لائن بنائی تھی، وہ ساری اسی پہ فوکس رہی. یس یس یس، بالکل. گاٹ اٹ. یہ ہے ان کی فی الحال. لیا سے کال. جی السلام علیکم. لیا سے. جی وعلیکم السلام سر. جی نصرت صاحب سے بات. جی بھیا آپ میرے ساتھ بات کر رہے ہیں اور آپ کی آواز. سوری سر نصرت صاحب، جاوید صاحب، ایک تو یہ ہے کہ میں ریگولر ریڈر ہوں آپ کے کالم کا، ٹھیک ہے. اچھا مجھے نہیں اس کا، لیکن مجھے ٹی وی پہ کیا فائدہ. آپ نہیں، یہ تو پھر آپ میرا یعنی روزگار خراب کر رہے ہیں نا یار. یعنی آپ میرا کالم پڑھتے ہیں، پروگرام نہیں دیکھتے، یہ تو نہ کریں نا. اب اتنا نہیں پروگرام سر مس ہو جاتا ہے نا. اچھا کالم تو میں وہ آرام سے بھی پڑھنے ہو. اچھا چلیں. اچھا فرمائیے ابھی آپ کیا. اچھا دوسری بات سر مجھے یہ کرنا تھی کہ میں ایک میسج دینا چاہ رہا ہوں چیف جسٹس صاحب کو. ارے بھائی سر ہمیں پلیز دیکھیں نا، نہ کریں. وہ یہ ہے سر، میں آپ کو بتاؤں، یقین کریں، میں نے ایک ریٹ دائر کی تھی، ٹھیک ہے. میں ایک سال خوار ہوتا رہا. کس زمانے کے بعد واپس لے لی، ہاتھ باندھ کے جج صاحب کو کہ میں واپس لے رہا ہوں. اچھا کیوں کہ میں مطلب کہ خوار ہو گیا، اتنا زیادہ انتظار کر کے جی ڈی بھی لگ گیا، جی ٹائم ختم ہو گیا. اچھا نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پہلے آپ عدلیہ کو سدھار لینا، اس کے بعد آپ کی. اچھا بس یہی پہ آپ ختم کر دیں نا. آپ کا یہ فرمانا بالکل بجا ہے کہ ہمارے ہاں عدلیہ کچھ معاملات میں بہت عجلت دکھاتی ہے، کچھ معاملات میں بہت سست رویہ میں نظر آتی ہے. یہ بھی رویہ تبدیل ہونا چاہیے. یہاں تک آپ کی بات درست ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور اسی پر بریک لیتے ہیں تاکہ پانی پی کر حواس بحال کریں کہ ٹھیک ہو گیا کہ نہیں. ابھی تک بریک کے بعد ملتے ہیں. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. میرا ٹویٹر ہینڈل ہے بول ابھی گلبین میں تم سے معذرت چاہتا ہوں. وہ ہم جو سعودی عرب والی بات ڈسکس ہاں 2 دن سے میں نے آج بھی اسی لیے ڈالی تھی، وہ آج شاید ہم نہ ڈسکس کر پائیں کیونکہ وقت اب کم ہے. ایک بات میں آپ کو اور بتانا چاہتا ہوں کہ ایک طرف تو شاہد خاقان عباسی کا میں نے مسئلہ بتایا کہ واٹ از، دوسری طرف قومی اسمبلی کے اسپیکر بھی پوری طرح ان کے ہم نوا ہیں اس ایشو پر. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی اس طرح کا اسپیکر قومی اسمبلی کے طور پر کہ جی ہمارا ایک الیکٹڈ فورم ہے، یس آئین کے آرٹیکل 68 کے تحت ہم کسی ایک جج کا کسی ایک کیس میں کنڈکٹ ہرگز ڈسکس نہیں کر سکتے، لیکن اوورآل اس فورم پہ ہم جوڈیشری کو تو ڈسکس کر سکتے ہیں. تو وہ سپیس
वो ये कहते हैं कि उसकी गुंजाइश होनी चाहिए कि हाउस में ये बात हो, उस पे वो उनके साथ वो तैयार हैं। अच्छा, ठीक। वो इसलिए भी तैयार हैं कि इसकी वजह से अगर कोई बुरा वक्त उन पे आ जाए कि आपने क्यों नहीं रोका है एज कस्टोडियन, तो वो फैसला कर चुके हैं ठीक है। अभी तक। अब कल वो अपना फैसला बदल लें तो मैं कुछ नहीं कह सकता कि वो आइंदा इंतखाब में इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे। अच्छा, ही हैज मेड अप हिज माइंड टू। अच्छा, हाँ, ठीक है। तो वो कहते ठीक है। अब उनको अपने साथ करने के लिए आज चौधरी निसार साहब गए, क्योंकि चौधरी निसार साहब कन्विंस्ड हैं कि ये सब जो है ऐसे है, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग, आजकल तो नून है, नून से पहले जिस किस्म की भी रही, तो मतलब एक होते थे इनके खान अब्दुल कयूम खान साहब, बहुत बड़े लीडर होते थे, तो उनका पता नहीं 30, 32, 35 मील कहते हैं गुजरात के करीब एक जुलूस निकला था। हाँ, लोगों ने कहा बस ये तो बल्ले बल्ले हो गई, इलेक्शन होने थे 58, ठीक है, तो इंतखाब तो ना हुए, अयूब खान आ गए, ठीक, वो जेल में गए और अयूब खान साहब ने वो उसी लीग को उठाकर कन्वेंशन लीग बना लिया और वो खुद उसके सदर हो गए। सही। चौधरी निसार साहब समझते हैं कि ये वही खान कयूम वाले जुलूस हैं। अच्छा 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 अच्छा, ठीक है। हमें अपनी तारीख से सबक सीखना चाहिए। हम मुस्लिम लीगी होते हैं, हम नेक बच्चे होते हैं, हम SHO से पूछ कर चोरी करते हैं, उससे लड़ा नहीं करते। तो वो गए थे अयाज अमीर को, उनको अयाज सादिक साहब को समझाने, वहाँ को बात बनी नहीं। ठीक, ओके, वो इसलिए नहीं बनी, बना चुके हैं, मैं बता चुका हूँ ना ये बात अयाज सादिक कि आज के बाद कल का कोई पता नहीं, भाई को कह दे तो हम चेंज कर लें अपना माइंड। अभी तक की इत्तलात के मुताबिक और असरार पर, राइट, हाँ, सही। तो लेकिन इस पे ये अयाज सादिक स्पीकर कौमी असेंबली और वजीर आजम ये एक पेज पर हैं, ठीक, और उन दोनों के बारे में ये तासुर न लिया जाए कि वो जो कर रहे हैं राय विंड के इशारे पर कर रहे हैं। ये बात वाजे करना इसलिए जरूरी है ताकि उनको अंडरमाइन न किया जाए, ज्यादा सीरियसली उन दोनों। ठीक है, ओके, फेयर इनफ। चले बॉस, इस पे जो भी फिर आगे होगा मजीद डेवलपमेंट्स हम देखते रहेंगे। आज के प्रोग्राम का भी हमारा वक्त खत्म हुआ, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।